बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डस्का इलेक्शंस में NA 75 में दो यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं और बड़े कांटे का यहाँ पे मुकाबला जारी है। आबिद मल्ली PTI से और नौशीन इफ्तिखार PMLN से। बैकग्राउंड तो सबको पता ही है जी, इसका है क्या, तो मैं उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहूंगा, लेकिन देन अगेन आज इस पे बात जरूर करना चाहूंगा क्योंकि आज ये वोट डल रहा है और वोट जो डल रहे हैं उसकी जनाब सामने आ जाएगा कि कौन जीत रहा है। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है वो अगर देखी जाए तो चौधरी सलीम बरियार जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग काफ से है, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है और उनकी बड़ा वहां पे कम्युनिटी में होल्ड है, बिजनेस कम्युनिटी में बहुत होल्ड है उनका, और उन्होंने जिस तरीके से सपोर्ट दे रहे हैं आबिद साहब को, मल्ली साहब को, और उससे लगता ये है कि आबिद मल्ली जो है किसी वक्त भी यहाँ पे एक सामने आ जाएंगे, ही विल बी सक्सेसफुल, और उसमें हतमी फैसला तो खैर जब आएगा उसी वक्त ही देखेंगे। लेकिन इस वक्त जो मुझे समझ आ रही है वो ये है कि बिजनेस कम्युनिटी साथ खड़ी है। कैसर बरियार साहब है, प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स सियालकोट, वो भी उन पीछे खड़े हुए मल्ली साहब के, और जनाब सीनियर वाइस चेयरमैन जो है एयर सियाल कैसर बरियार साहब जो है वो साथ खड़े हुए हैं। बिजनेस कम्युनिटी साथ खड़ी हुई है। बिजनेस कम्युनिटी अगर साथ खड़ी हुई है मल्ली साहब के, तो फिर मेरे ख्याल में हराना उनको बड़ा मुश्किल हो जाएगा, बहुत मुश्किल काम है। इस पे भी बात करूंगा और उसके साथ साथ मैं ये बात हमेशा कहता आया हूं कि आसिफ जरदारी साहब जिस तरीके से अपने कार्ड्स प्ले करते रहे हैं और कर रहे हैं, मेरे ख्याल में उनको देखना चाहिए, उनसे कई सियासतदानों को सीखना भी चाहिए, क्योंकि बड़े कैलकुलेटेड कार्ड्स खेलते हैं, बड़े कैलकुलेटेडली चलते हैं, और उनकी मैं ये कहूं तो गलत नहीं होगा कि कई सियासतदान जो है उनको इस वक्त समझना चाहिए, उनसे सीखना चाहिए, उससे दोबारा रिपीट कर रहा हूं इसलिए बात कि वाकई ही बड़े 90 तुले कार्ड्स खेलते हैं और अपने चेस्ट के साथ कार्ड्स लगा के रखते हैं, और उस वक्त तक लगा के रखते हैं जब तक उनको प्लेइंग फील्ड ना मिले। इमरान खान साहब की अगर बात की जाए तो इमरान खान साहब जो है वो इस वक्त फ्रंट फुट पे आने की कोशिश करते हैं, फिर बैक फुट पे चले जाते हैं, फिर फ्रंट फुट पे आते हैं, लेकिन ये सिलसिला जारी रहेगा क्योंकि हुकूमत जो है जितना अरसा गुजारती है, जितना अरसा रहती है कॉरिडोर्स ऑफ पावर में, उतना ही अरसा उसका देखा जाए, जितने मर्जी अच्छे काम करे, जितने मर्जी बुरे काम करे, लेकिन ग्राफ जो है गिरना शुरू हो जाता है। लेकिन एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जनाब अगर ऑपोजिशन और हुकूमत मिल के बैठ के काम नहीं करेगी, सर नहीं जोड़ेगी, और जो इस वक्त जो मसले मसाइल हैं उनको हल नहीं करेगी, तो फिर कहीं ये ना हो कि कल को बिस्तरा गोल हो जाए सबका, और यहाँ पे डेमोक्रेटिक प्रोसेस ही, उसका सारा निजाम ही अगर गोल हो जाए, तो फिर मेरे ख्याल में किसी से शिकायत करने की जरूरत नहीं है। मेरे साथ आज बड़े अच्छा पैनल मौजूद है, मेरे सब काबिले एहतराम है मेरे लिए। चौधरी सलीम बरियार साहब मुस्लिम लीग काफ से सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए जनाब। नबील गबोल साहब, अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन जी, पीपल्स पार्टी से, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अली इवान साहब, देन अगेन अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन जी, PTI से, आप सबका वंस अगेन बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ लाए। बरियार साहब, मैं आपसे अगर शुरू कर लूं तो मेरे ख्याल में गबोल साहब आपको और अली साहब आपको मेरे ख्याल में कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं? आपने एयर सियाल का जिक्र किया कि वाइस प्रेसिडेंट है, तो हमें इतराज नहीं। तो हो सकता है फिर ये हमारे एक दो काम कर लेना, आपको पता है बहुत सारे लोग यहाँ भर्ती होना चाहते हैं। तो आप भी गबोल साहब यहाँ पे ना अपना पॉलिटिकल एंगल जरूर इस्तेमाल करेंगे, आप चाहते ही हैं कि अपने जो हल्का है उसमें से कोई ना कोई बंदे यार इसमें से भर्ती करवा दे। चले एनीवेज, मुझे नहीं पता बरियार साहब करते हैं या नहीं करते, लेकिन देन अगेन बरियार साहब, डस्का का इलेक्शन, NA 75, बिजनेस कम्युनिटी आपके साथ, मल्ली के पीछे खड़े हुए आप लोग, आपके ख्याल में क्या होने जा रहा है, और क्या आपके ख्याल में लगता ही है कि इतना इसकी हाइप क्रिएट हुई, सुप्रीम कोर्ट तक गया मसला, पहले भी जनाब जब इलेक्शन हुआ तो रोला, लेकिन ये सारी चीजें आपके अगर देखें तो अभी आप लोग साथ खड़े हैं, पहले भी खड़े थे मेरे ख्याल में शायद आप साथ मल्ली के, तो अभी आप जितवा के ही छोड़ेंगे या कोई उस तू कट दी गल नहीं करनी तुसी? मेरे ख्याल यही गल है चोई साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
میں رانا صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں لیا. پہلے تو میں نبیل کمبو صاحب جو میں بات سن رہا تھا کراچی میں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارے جو لیڈر ہیں چوری شجاع صاحب، پرویز صاحب، ان کا بھی اچھا تعلق ہے، لیکن میری ذاتی بھی جو ہے نا دوستی وہ ان کے ساتھ سب کے ساتھ بڑی اچھی ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم جو بھی ان کے بھی کر سکتے ہیں ایئرلائن میں وہ تو ہم نے کرنی ہے. اب آپ آئیں گے انشاءاللہ. مطلب تسی بریار صاحب یہ کہہ رہے ہو کہ تسی اگر گبول صاحب کو بندے کون بھرتی کرنے واسطے تسی کرو گے، یہ کہہ رہے ہو تسی؟ بھی کراچی کے نہ دوستوں نے کیتے نے. اچھا چلو گبول سن لیا ہے، وہ کہہ رہے پہلے بھی آپ کے دوستوں کو اکوموڈیٹ کر چکے ہیں بریار صاحب. اچھا، الیکشن کے حوالے سے جی یہ جی ہے کہ پی ٹی اے کا جو یہاں پہ کینڈیڈیٹ ہے علی ارشد ملی، جی تو ہماری اپنی پارٹی ہے مسلم لیگ کاف، ہماری چونکہ ہم گورنمنٹ کی اتحادی پارٹی ہیں، تو مجھے چوری شجاع صاحب، پرویز صاحب نے کہا کہ ان کا ساتھ دینا ہے چونکہ ہم گورنمنٹ میں اتحادی پارٹی ہیں. جی تو پھر میں کچھ دن پہلے خود آیا اس الیکشن میں، پچھلے 4-5 دن سے میں ڈسکا میں بیٹھا ہوں. تو ڈسکا کی صورتحال یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جس حلقے میں الیکشن ہو رہا ہے اسی حلقے کے اندر میرا بھائی انصر بریار 2002 سے آج تک ایم پی رہ چکا ہے. اچھا. اور ہم یہاں پہ جتنی ڈیولپمنٹ ہم نے اپنے دور میں کروائی ہے کسی نے نہیں کروائی، یہ سب کو پتا. اچھا. کیونکہ چودھری پرویز علی صاحب تھے تو وہ میرا ریگارڈ کرتے تھے، اور جب میٹنگ ہوتی تھی میں اور ہم سب دونوں جاتے تھے. اچھا. تو ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ ہمیں منسٹری نہیں چاہیے، ہمیں ڈیولپمنٹ چاہیے. تو میں خود جا کے سب سے جو ڈیولپمنٹ لاتا تھا اس حلقے کے لیے. اچھا. اس کے علاوہ اس حلقے میں ہماری برادری جٹ برادری بہت بڑی برادری، سب سے بڑی برادری اس حلقے میں جٹ برادری ہے. ٹھیک. اور ہماری برادری جو ہے وہ میرے ساتھ چلتی ہے جدھر میں چلتا ہوں. اس کے علاوہ بھی جو برادریاں، رائے برادری، کشمیری برادری، وہ میرے فیملی کی طرح، میں ان کے ساتھ بڑا اچھا میرے ریلیشن شپ ہے. اچھا. تو وہ سب میرا ریکارڈ کرتے ہیں. اس کے علاوہ دستا شہر کے اندر میں 25 سال سے جو ہماری یہاں پہ جو ایسی تنظیمیں ہیں جو اچھے کام کرتی ہیں ان کی میں سربراہی کرتا ہوں اس حلقے کے اندر، جیسے ہماری ینگ بلڈ ہے، سورت القرا ہے، اور ہماری تنظیمیں ہیں جو فلائی کام کرتی. تو اس لیے آ کے تو ہمارا لوگ ہماری پارٹی کی وجہ سے جو ہم نے کام کیا، پرسنل میرا اور میری فیملی کی وجہ سے لوگ ریکارڈ کرتے ہیں. ٹھیک. تو جب ہم اس الیکشن میں آئے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ الیکشن صرف پی ٹی اے کا نہیں ہے. ہم ذمہ داری سے اس الیکشن کو آن کرتے ہوئے ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے کینڈیڈیٹ تو پی ٹی اے ہی ہے، لیکن یہ الیکشن ہمارا ہے، ہم نے جیتنا ہے کیونکہ ہم ان کی اتحادی پارٹی. اس کے علاوہ میرے کیونکہ انڈسٹری کے لحاظ سے میں آپ کو بتاؤں کہ چونکہ میرے بھائی کیسر بریار اس وقت سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے پریزیڈنٹ ہے جی، تو وہ پچھلے دنوں یہاں ڈسکا کے جو انڈسٹری لسٹ ہے، یہاں ڈسکا کی بہت بڑی انڈسٹری ہے. کسی تحصیل کی پاکستان کے اندر اتنی بڑی انڈسٹری نہیں ہے جتنی ہمارے ڈسکا میں ہے. ٹھیک. اور یہاں پہ ایگریکلچر جو مشینری ہے وہ ساری بنتی ہے اور وہ پورے پاکستان میں سپلائی ہو رہی. تو کیسر کو انہوں نے بلایا اور کیسر نے ان کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی وہ یہ تھی کہ ہم ایک انڈسٹریل زون بنائیں گے، لیکن اس کو ہم ڈسکا اور سیالکوٹ کے درمیان میں لے کے آئیں گے، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ ان کی جو مشینیں بنی ہیں سارا کچھ جو بھی ہے یہ ایکسپورٹ میں بھی آئیں ہمارے ساتھ. ٹھیک. تو ہمارے ساتھ یہ انڈسٹری کے لوگ بھی چل رہے ہیں، ہمارے ساتھ زمیندار لوگ بھی چل رہے ہیں، اور ہمارے پاس ساتھ جو یہاں کی تنظیمیں ہیں ساری وہ بھی چل رہی ہیں. تو اس لیے انشاءاللہ تعالی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری کوشش سے، اور پی ٹی کا اپنا بھی ووٹ ہے یہ نہیں میں کہتا، لیکن ہم بھی ساتھ جب ملے ہیں تو انشاءاللہ تعالی یہ بھی بتاؤں کہ میں الیکشن کمیشن کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو ہمارے اوپر بدنامی ہوئی میں وہ بدنامی یہ فیئر الیکشن کرا کے یہ ختم ہوگی. اچھا چلو لیٹس سی جی، وی کیپنگ آور فنگرز کراسڈ آن دس ون. علی صاحب تسی تے جت گئے ہو، مطلب بریار صاحب تہاڈے نال نے، تسی جت گئے ہو الیکشن، او تے باقی رہ گیا پیچھے. نوشین بی بی تے ویسے مک گیا کام پھر. اچھا بات نوشب، کیونکہ بریار صاحب کو آپ نے بلایا ہوا ہے، یہ بڑا سکسیسفل ماڈل ہے. آپ یہ دیکھیں نا، پہلے ایئرپورٹ بنانا، سارے انڈسٹریل کی جو اپنی یونین ہے جنہوں نے اس کو پھر فیڈ کیا اور جس کو سکسیسفل کیا. پاکستان کے سکسیسفل ایئرپورٹ میں سے نمبر 1 ہے سیالکوٹ اس میں. اور اس کے بعد اس کا ایئر لائن، اور اس میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بڑا سول ایویشن کے جو رولز تھے وہ بڑے ٹف تھے، اس کو ہم نے 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا. اور آپ دیکھیں وہ کس طرح ان کے لائسنسز اور پرائیویٹ ایئر لائنز کو کس طرح، اگر پینڈیمک نہ ہوتا اس وقت آپ دیکھتے پوری وبا، پوری ہوا چینج ہوئی ہوتی. پر پھر بھی جس طرح وہ چلا رہے ہیں اور سکسیسفل طریقے سے چلا رہے ہیں تو مبارکباد کے مستحق ہیں.
جہاں تک الیکشن کی بات ہے، الیکشن پہلے بھی جب ہوا تھا تحریک انصاف کا کلیم تھا ہم وہ الیکشن جیتے ہوئے ہیں، اور دیکھیں اس پر جب پہلی دفعہ جب یہ مین الیکشن ہوئے تھے تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ 40,000 ووٹ سے ہارے تھے. اگر پچھلی دفعہ ان کا کلیم مان بھی لیا جائے تو جو فرق آ رہا تھا 5 سے 8,000 کا آ رہا تھا. جو وہ الیکشن کمیشن کے اندر بھی گئے تھے، جو انہوں نے اپنی پلی لی تھی وہ 20 پولنگ سٹیشنز کی لی تھی، پوری حلقے کی نہیں لی تھی، اور تحریک انصاف کا اس کے اوپر سٹینڈ تھا کہ آپ 20 حلقوں میں کرا دیں. بٹ سپریم کورٹ نے ایک ڈیسیژن دے دیا، اور ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں کہ جو ہم کہیں کہ اگر ہمارے حق میں ڈیسیژن نہ آئے ہم یہ کہہ دیں کہ سپریم کورٹ کے اندر بت بیٹھے ہوئے انہیں پاش کریں. ایک ڈیسیژن آ گیا ہے، اور جو کلچرڈ سوسائٹیز ہیں وہ اسی طرح رن کرتی ہیں، چاہے آپ کا پوائنٹ آف ویو نہ بھی مانا جائے، آپ نے اوبے کرنا ہوتا ہے کورٹس کو. تو انشاءاللہ تعالی ہمیں بہت زیادہ ہوپس ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم اچھے مارجن سے الیکشن جیتیں گے. بزنس کمیونٹی ساتھ کھڑی ہے اور انڈسٹریل کمیونٹی بھی ساتھ کھڑی ہے اور ہر قسم کے لوگ ساتھ کھڑے ہوئے ہیں ملی صاحب کے ساتھ، تو پھر پیچھے رہ کے گیا. مجھے ایک چیز سمجھنی ہے، میں اس کو سمجھنا چاہوں گا. گبول صاحب آپ اگر مجھے سمجھا دیں کہ ہوتا یہ ہے ہمیشہ کہ جو بھی الیکشن ہارے گا، اور اس وقت جو مجھے سمجھ آ رہی ہے میں حتمی فیصلہ تو الیکشن کمیشن ہی کرے گا، وہ جب تک کاؤنٹنگ نہیں ہو جاتی اس وقت تک تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن پھر بھی ایک میری اپنی رائے ہے جو مجھے سمجھ آ رہی ہے بات کی، کہ اگر بزنس کمیونٹی ساتھ کھڑی ہے اور انڈسٹریل کمیونٹی بھی ساتھ کھڑی ہے اور ہر قسم کے لوگ ساتھ کھڑے ہوئے ہیں ملی صاحب کے ساتھ، تو پھر پیچھے رہ کے گیا، پھر تو ختم ہوگی گل. تو پھر اگر کل مسلم لیگ نون والے پھر شور مچائے کہ نہیں جی یہاں پہ گڑبڑ ہوئی ہے، تو پھر اس کا کیا علاج ہے گبول صاحب؟ رانا صاحب بات یہ ہے کہ دیکھیں اصل الیکشن جو تھا وہ فیبروری میں ہوا تھا، 19 فروری کو ہوا تھا. ہاں. اور اس الیکشن میں جو سب سے بڑی غلطی پی ٹی آئی کے لوگوں نے کی کہ ان کو ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن انہوں نے جو یہ 20 پریزائڈنگ آفیسر کو لے جا کے ایک جگہ پہ بٹھا دیا اور جیو فینسنگ ہوا اور پتا چلا سب ایک ہی جگہ بیٹھے ہوئے تھے، اور جس میں پھر ڈی پی او کا بھی انوالومنٹ نظر آیا اور ڈی سی کا بھی انوالومنٹ نظر آیا. تو سب کو یہ واضح ہو گیا تھا کہ گورنمنٹ کی انوالومنٹ تھی اس الیکشن کو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو جتانے کا. اب آج اگر پی ٹی آئی جیت جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں مسلم لیگ نون ہار کے بھی جیتے گی، کیونکہ جب ایک چیز پہلے کر چکے یہ لوگ، میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کو اگر اتنے ووٹ بھی ملے ہیں وہ اس لیے ملے کیونکہ پنجابی گورنمنٹ کی ہے، لوگ دیکھتے ہیں جو صوبائی حکومت ہے اس کی طرف جاتے ہیں، اور پھر ان کے پاس ماشاءاللہ آپا فردوس عاشق احوال جیسی جو ہے وہ ایڈوائزر انفارمیشن ہے، وہ آ کے کہتی ہے کہ اگر اسجد ملی جیت گیا تو یہ فیڈرل منسٹر بنے گا اور پتہ نہیں کتنے 100 کروڑ روپے کے فنڈ ہم لگا دیں گے یہاں پر، جس پر الیکشن کمیشن نے نوٹس بھی دیا ہے. تو یہ وجوہات ہوتی ہے کہ ایک سٹنگ گورنمنٹ کا کینڈیڈیٹ کے جیتنے کا. آپا کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپا کیوں کہا آپ نے؟ آپا فردوس کیوں کہا؟ آپا فردوس تو ہمارے دیکھیں نا عمر میں 10 سال سے بڑی ہے، تو میں آپا تو کہوں گا، تو آپ نہیں کہہ سکتے کیونکہ وہ آپ سے 10 سال چھوٹی ہے. تو سمجھے نا. باقی یہ میں کہتا ہوں کہ دیکھیں جیت ہار ہوتی رہتی، لیکن میں سمجھتا ہوں مسلم لیگ ہار کے بھی آج جو ہے جیتے گی، کیونکہ اصل الیکشن 19 فروری کو تھا جب انہوں نے 20 کے 20 پریزائڈنگ آفیسروں کو اٹھا کر لے کر گئے تھے. علی صاحب یہ کیا بات ہوئی کہ جیت کے بھی ہار جائے گی؟ ہار کے بھی جیت جائیں گے. جو باتیں ہیں اس میں یہ بات ٹھیک ہے، جب سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا انفلوئنس ہوتا ہے، سٹی گورنمنٹ کی طرف ٹرینڈ ہوتا ہے، لوگ ووٹ ڈالتے ہیں اس طرف، اور اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ سٹنگ گورنمنٹ جب بھی ہوتے ہیں، جب بائی الیکشنز ہوتے ہیں، کافی حد تک یہ چانسز ہوتے ہیں جو سٹنگ گورنمنٹ میں لوگ ہوں اس کا کینڈیڈیٹ جیتتا ہے. پر جو باقی باتیں گبول صاحب نے کی ہیں اس سے ذرا میرا اتفاق نہیں ہے، کہ مطلب دیکھیں نا آپا سے اتفاق نہیں ہے یا کسی؟ وہ تو خیر ان کی پرانی کولیگ رہی ہیں. اچھا تو گبول صاحب کے ساتھ پیپلز پارٹی میں جب رہی ہیں تو بہن بھائی کا رشتہ ہے ان کا، تو میں تو اس کے بھی رشتے میں نہیں آ سکتا نا. وہ ان کو بڑا کہیں چھوٹا کہیں یا وہ ان کو چھوٹا کہیں بڑا کہیں، ان کا اپنا پیار بڑا رشتہ ہے، تو اس کے درمیان میں نہیں آ سکتا. تو باقی مطلب یہ چیز اچھی بھی نہیں لگتی. گبول صاحب تو سمجھتے ہیں ان ساری چیزوں کو. ابھی دیکھیں نا جس طرح وہ بھی کہہ بھی رہے تھے، انہوں نے فوراً ایک بریار صاحب کے سامنے اپنی ایک وہ بھی رکھ دی تھی، عرضی بھی رکھ دی تھی. تو یہ تو ہے چیزیں ہیں، میں اس میں تو کچھ نہیں کر سکتا. باقی رہی چیز دیکھیں سر ڈائریکشن کیا ہے. اب دیکھیں لوگ ووٹ ڈالتے ہیں کیا سوچ کے ڈالتے ہیں. اب مجھے بتائیں اگر آج مسلم لیگ کا ووٹر نکلے گا وہ کس کو دیکھ کے، وہ تو میرے کہا گھر بیٹھا رہے گا، وہ کس کو دیکھ کے ووٹ ڈالنے نکلے؟ وہ ان کو ڈالنے نکلے جو
3 مہینے بہت سرگرم ہوتے ہیں، جب ڈیل نہیں ملتی، کوئی ان کی سنائی بائی نہیں ہوتی، وہ جو ایک پلان لے کے آتے ہیں وہ سنا نہیں جاتا، عمل درآمد نہیں ہوتا، وہ جو اصولی سیاست پیچھے چلی جاتی ہے، تو کیا دیکھے گا؟ نواز شریف یہاں نہیں ہے، مریم گھر بیٹھ گئی ہوئی ہیں، کون ہے؟ کون ان کو لیڈ کرے گا؟ ہمیشہ پارٹیز کو لیڈ کرنے کے لیے لیڈر گراؤنڈ پہ موجود ہوتا ہے. جب لیڈر نہیں ہوتا، اب ہم پولیٹیکل ورک کر رہے ہیں، نبیل بھائی پولیٹیکل ورک کر رہے ہیں، جو بھی پولیٹیکل ورکر ہے وہ اپنی لیڈرشپ کی طرف دیکھ رہا ہے، اور جو اس کو ہمت ملتی ہے، جو حوصلہ ملتا ہے، جو جوش آتا ہے، وہ لیڈرشپ سے آتا ہے. تو جو وہ کیا کہیں گے کہ اس وقت کہاں ہے لیڈرشپ نون لیگ کی؟ ایک انگلینڈ بیٹھے ہوئے ہیں علاج کرانے، دوسرے پاکستان بیمار ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. جو ان کا اسٹینڈ تھا استعفے دیں گے، ہم لوگ ضمنی الیکشن نہیں لڑیں گے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ بہن بھائی ہیں، ہم لوگوں کا رشتہ ایسا ہے جو پرانا تھا دوبارہ اس طرح ریپیٹ نہیں ہوگا، ایک دوسرے کو ہم گالیاں نہیں دیں گے، ہم آئندہ بھی الیکشن مل کے لڑیں گے اور حریف بھی بنیں گے، ہمارے بہت اچھے. وہ کیا دیکھ رہے ہیں آج کیا ہو رہا ہے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کوئی پتھر مار رہا ہے، دوسرا اینٹ مار رہا ہے. ایک مطلب وہ کہہ رہے ہیں وہ ایک مطلب صرف کوشش کرتا ہے، دوسرا کپڑے پھاڑنے کو پڑ رہا ہے. وہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا کس طرح چلائیں گے؟ اور کیا نیا 35 سال میں ایسا کیا انہوں نے نہیں کیا جو آئندہ آنے والے 2.5 سال میں وہ لوگ کر لیں گے؟ تو یہ بہت ساری جو چیزیں ہیں مل کے میرے خیال میں انشاءاللہ تعالیٰ تحریک انصاف اپنا یہ الیکشن نکالے گی. بریار صاحب ایک ہی گل ہوئی کہ جناب مقبول صاحب کہہ رہے ہیں جناب کہ وہ ہار کے بھی جیت جائیں گے نون لیگ والے. نہیں، خیر میں اس پہ تو کوئی بات نہیں کروں گا. میں تو اپنے الیکشن کی بات یہ کر رہا ہوں جی. کہ اس وقت جو الیکشن ہے چونکہ ہم نے بہت محنت کی ہے اور لوگوں کو بتایا ہے. اور میں دوسری بات آپ کو یہ بھی بتا دوں، جیسے ہمارے آپ میں ایئرپورٹ کی بھی بات ہوئی تھی. ایئرپورٹ جب بنا تو میں پہلا ہم 3 لوگ تھے جنہوں نے سٹارٹ کیا تھا. تو ہمارے پاس اس وقت 10 لاکھ روپیہ نہیں تھا کہ ہم نیسپا کو دے کے فیزیبلٹی بنوائے. تو ہم نے اکٹھے پیسے 10 لوگوں نے 1-1 لاکھ روپیہ دیا، اور میں سب سے پہلے میں نے پیسے 1 لاکھ روپیہ دیا. اور آج اللہ کے فضل سے وہ کمپنی کے لحاظ سے گجرانوالے ڈویژن کی سب سے بڑی کمپنی ٹیکس پے ہے، جو 90 کروڑ روپیہ ٹیکس پے کر رہی ہے. ٹھیک. تو ہم نے اس طرح کے کام کیے ہیں. جب میں ڈسکا میں آیا تو میرے اوپر آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک الیکشن کمیشن نے مجھے نوٹس بھیج دیا، جی آپ نے یہاں پہ کوئی 50 کروڑ کی اناؤنسمنٹ کی ہے. تو میں یہ آپ کو بتاؤں کہ ہم نے تو ڈسکا کے اندر اتنا کام کرایا ایسا کہ ہمارے 2 تحصیل رہے، ہم یہاں پہ MP رہے، اور مسلم لیگ نون یہاں پہ کوئی کام نہیں کروایا. کیوں لوگ اس کو ووٹ دیں؟ کوئی ایسا پروجیکٹ ان کا نہیں ہے جو آپ سروے کروا لیں اپنے ٹی وی چینل کے کسی بندے کو بھیج کے. ہر کام جو نکلے گا چودھری پرویز لائق صاحب کا نکلے گا. اور اس کے بعد ہم آئے ہیں، تو میں بھی جب آیا ہوں تو میں پہلے CM پنجاب بزدار صاحب سے مل کے آیا ہوں کہ ہم آپ کی اتحادی ہیں، ہم الیکشن میں جا رہے ہیں. جب ہم نے الیکشن میں جانا ہے تو سب سے پہلے لوگوں نے کہنا ہے کہ بھئی آپ نے پہلے تو بہت کام کروایا تھا، اب آپ کیا ہمارے لیے کر رہی ہیں؟ تو میں نے ایک بات کی کہ میں کیا وہاں پہ کوئی وعدے موادے، تو مجھے انہوں نے کہا کہ تو کام آپ ہم الیکشن جیتے، لیکن الیکشن کے بعد ظاہر ہے ہم نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے. اس ڈیولپمنٹ میں جو بھی شیئر ہوگا ہم ڈسکا کو زیادہ سے زیادہ شیئر دیں گے. پیپلز پارٹی کانٹیکٹ کر رہی ہے پنجاب کے الیکٹیبلز. جہانگیر ترین صاحب سے بھی ہماری بات چیت ہوئی ہے. نبیل اقبال صاحب آپ کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ واٹ از یور اسٹریٹجی ناؤ؟ مطلب آئی ایم شیور کہ آپ اسٹریٹجی ساری تو نہیں بتا سکتے، لیکن دین اگین آپ کی نون لیگ کے ساتھ جناب گڑبڑ ہو گئی، نون لیگ والوں نے آپ کو ٹریٹ اچھے طریقے سے نہیں کیا. مولانا فضل الرحمان صاحب گھر جا کے بیٹھ گئے، ان کی طبیعت ناساز ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے. مریم بی بی کی صحت بھی خراب ہے، اللہ ان کو بھی صحت عطا فرمائے. تو پھر آپ آگے کیا سولو فلائٹ لیں گے یا PDM کا حصہ ہی رہیں گے؟ سچی بات بتا رہے، یہ ڈپلومیٹک سٹیٹمنٹ نہیں دینا کہ ہم PDM کے اندر رہیں گے، PDM کا حصہ رہیں گے، یہ سٹیٹمنٹ نہیں چاہیے مجھے. بٹ دین اگین دل سے تو آپ PDM کے ساتھ نہیں ہے نا. سچی بات میں آپ کو بتاؤں نا کہ ہم نے رابطہ کیا مولانا فضل الرحمان سے، رابطہ ہے آصف علی زرداری صاحب کا. انہوں نے کہا کہ رمضان میں مطلب میں ویسے بھی باہر نہیں نکلتا، رمضان تک آپ لوگ خاموش رہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے خلاف سٹیٹمنٹ نہ دیں، اور رمضان کے بعد پھر ایک PDM کا اجلاس بلایا جائے گا اور اس پہ پھر لائبل بنایا جائے گا، اور کوشش یہ کی جائے گی کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے جو آپس میں ایک دوسرے کے اختلافات ہیں اس کو ختم کیا جائے. دیکھیں ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہم PDM میں رہیں، لیکن PDM کے اندر 1-2 جماعتیں ایسی ہیں جنہوں نے PDM کو ہائی جیک کیا ہوا. کون سی جماعت؟ جو PDM کو مسلم لیگ نون ہے یا 1-2 اور جماعتیں جو PDM کو ڈکٹیٹ کرتی ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم ایکسپیرئنس ہیں، ہمیں لوگوں کو
कुर्सी पे बिठाना भी आता है, कुर्सी से उतारना भी आता है। बट व्हाट इज द वे फॉरवर्ड? वे फॉरवर्ड बताते हैं आप लोगों को? वे फॉरवर्ड बताए, बिल्कुल वे फॉरवर्ड यही हमारा कि हम जो है समझते हैं कि नहीं आप नहीं, पीडीएम वाले जो है, पीडीएम वाले जो आप मुस्लिम लीग नून की बात कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून वाले जब आप कहते हैं कि हम लोग बहुत सीजनड हैं, तो वो आपको कोई वे फॉरवर्ड बताते हैं आगे? नहीं, मुस्लिम लीग नून तो आजकल सिर्फ वे फॉरवर्ड नहीं, वो वे बैक की बातें कर रहे होते हैं। अच्छा, मुस्लिम लीग नून का आपस में मसला है। मुस्लिम लीग नून को हमने पहले ऑफर किया था कि आए मिलकर पंजाब की हुकूमत गिराते हैं। अच्छा, उनको हमने नंबर्स भी बताया कि देखिए हमारे साथ आज इतने नंबर्स हैं, हम मुस्लिम लीग काफ के साथ भी हमने बात की है और हम समझते हैं कि हम पीटीआई की गवर्नमेंट को अगर पंजाब में गिराते हैं तो फिर फेडरल में पीटीआई की गवर्नमेंट कमजोर हो जाएगी, जिस पर मुस्लिम लीग नून वाले नहीं माने। उन्होंने कहा नहीं, हम पंजाब की हुकूमत नहीं गिराना चाहते। उसकी वजह ये है कि पंजाब की हुकूमत इतनी लैक ऑफ गवर्नेंस कर रही है, उसके वजह से वो बहुत अनपॉपुलर हो रही है और आगे आने वाला वक्त जब भी इलेक्शन होगा वो पीएमएल नून का होगा। दूसरा फायदा इस सारे पीडीएम के एपिसोड में जो मिला है वो मरियम नवाज साहिबा को मिला है। देखिए आज से 1-1.5 साल पहले मरियम नवाज साहिबा जो थी वो एक हाउस वाइफ थी, वो 1 साल में एक लीडर बन गई। नो डाउट उनको पब्लिक सपोर्ट है पंजाब के अंदर। पंजाब में नवाज शरीफ साहब की जगह उन्होंने एक अपनी जगह बनाई है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि फिर आप बाद में पीपल्स पार्टी को डिक्टेट करें। पीपल्स पार्टी कोई छोटी जमात नहीं है। हमने माना कि आप लोग ये समझते हो कि हम पंजाब से वाइप आउट हुए। पंजाब में आप देखेंगे इलेक्टेबल जो होगा ना 2023 के इलेक्शन में पीटीआई, देखिए पीटीआई का मसला ये है कि पीटीआई के हुकूमत में इतनी ज्यादा आवाम के ऊपर जो ये महंगाई का बम गिराया गया है, पीटीआई की हुकूमत इतनी लैक ऑफ गवर्नेंस की गई है। पीटीआई की हुकूमत में आप देखें कि जिस तरह गरीबों की हालत कहां से कहां पहुंच गई, इसमें आई एम प्रिटी श्योर कि 2023 का अगर इलेक्शन होता है तो पीटीआई को जो है वोट नहीं पड़ेगी। अच्छा, अगर पीटीआई को वोट नहीं पड़ेगी तो किसको पड़ेगी? तो बच गई मुस्लिम लीग नून। मुस्लिम लीग नून आपस में शहबाज शरीफ और मरियम साहिबा के आपस में रिफ्ट की वजह से इनके अंदर जो है मैं समझता हूँ अकड़ का क्या कहते हैं अल्फाज, अकड़ विचार होगी, पता नहीं क्या होगी, लेकिन बचेगा पीपल्स पार्टी। पीपल्स पार्टी कांटेक्ट कर रही है पंजाब के इलेक्टेबल्स। जहांगीर तरीन साहब से भी हमारी बातचीत हुई है। अगर कोई ये कहता है या अगर आप डिनाई करें, हमारी बातचीत जहांगीर तरीन साहब से भी चल रही है। किसकी हुई है? हम चाहते हैं किसकी बातचीत हुई है? मैं नहीं बता सकता हूँ। जहांगीर तरीन मेरे भी दोस्त हैं। जहांगीर तरीन साहब के अपने कजन, अपने ब्रदर इन लॉ हमारी पार्टी के साउथ पंजाब के सदर भी हैं। वो हमसे बाहर नहीं है और उन्होंने ही सेनेट के इलेक्शन में इस्लामाबाद के जहांगीर तरीन ने हमें सपोर्ट किया है, ये भी मैं आपको बता दूं। मॉरली सपोर्ट बोले या फिजिकली सपोर्ट बोले, यानी वोट डालने के हद तक की सपोर्ट बोले, लेकिन हमारी यूसुफ रजा गिलानी साहब को सपोर्ट किया क्योंकि उनकी रिश्तेदारी बनती है। तो हम समझते हैं कि आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि पीपल्स पार्टी पंजाब में फिर रीसर्फेस करेगी और लोग जब इलेक्टेबल्स आएंगे, इसी तरह मैं इमरान खान को एक बात हमेशा कहता था शुरू में, इमरान खान से मेरी बहुत पुरानी दोस्ती है, तो मैं उसको हमेशा कहता था कि तुम अपना रवैया चेंज करो, इलेक्टेबल्स को अपने साथ लाओगे तो तुम प्राइम मिनिस्टर बन सकते हो, और वही उसने किया बाद में। तो मैं समझता हूँ कि ये आज की जो इलेक्शन है इसको मैं इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं देता हूं कि जो भी गवर्नमेंट में होता है वो इलेक्शन जीतता है, जीतने दे पीटीआई को, लेकिन असल इलेक्शन हमारी नजर जो है वो हम जल्दी में भी नहीं, हम 2023 में इलेक्शन देख रहे हैं। अब 1.5-2 साल बीच में रह गए, 2 साल। इस 2 साल के अरसे में हमें अपनी गवर्नेंस को अच्छी करनी है, अच्छा बनाना और ज्यादा मजीद बनाने की जरूरत है सिंध के अंदर, और फिर पंजाब में हमें इम्प्रूव करना है। उसके लिए लायक बनाया है और ईद के बाद इंशाल्लाह आप देखोगे कि पंजाब में 2-4 बड़े लोगों का नाम सुनोगे जिन्होंने पीपल्स पार्टी ज्वाइन की। बस वो कह रहे हैं जहांगीर तरीन साहब ने जनाब हमें सपोर्ट किया, पीपल्स पार्टी को सपोर्ट किया, यूसुफ रजा गिलानी को किया। ये क्या बता, आप मानते हैं इस चीज को? मैंने अभी अलिफ लैला की कहानी सुनी। अलिफ लैला की कहानी? मतलब गबोल साहब अलिफ लैला की कहानी सुना रहे हैं? आप मुझे बताएं जो उनकी मंतक थी
देखें इस मुल्क में 2 पार्टी सिस्टम था, इस पूरे रीजन में 2 पार्टी सिस्टम था। इस 2 पार्टी सिस्टम को ब्रेक किया है तहरीके इंसाफ ने। और सिस्टम ब्रेक कैसे होता है, सियासत क्या, देखें इलेक्टेबल किस तरफ जाता है। हमारे पास जो साउथ पंजाब के बहुत सारे और जगह से भी इलेक्टेबल्स आए, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं बोल साहब, वो क्यों आते हैं? इलेक्टेबल का एक अपना वोट बैंक होता है और उसके बाद पार्टी का वोट बैंक होता है। जब वो दोनों मिलते हैं तो आप इलेक्शन विन कर जाते हैं। क्या आप मतलब कोई आप इतने अरसे से कवर कर रहे हैं, आप मुझे बताएं ये पार्टी वो है जिसके इस मेन इलेक्शन 2018 के 90% जो कैंडिडेट पंजाब में थे उनकी जमानत जब्त हो गई। तो आप समझ रहे हैं इलेक्टेबल इनकी तरफ जाएंगे। और दूसरी तरफ लोग देखें, जो उन्होंने दूसरी बात की गबोल साहब ने महंगाई की बात, जी हमारा जो असल चैलेंज है वो है ही महंगाई। और ये जो दुनिया के अंदर ये फिनोमिना जो इन्फ्लेशन आई हुई है वो ऑल ओवर दी वर्ल्ड आई हुई है। देखिए पर फिर भी जब आप इसको कंपेयर करेंगे 18वीं तरमीम के बाद तो लोग देखेंगे आपने सिंध के अंदर क्या परफॉर्म किया। आप अगर सिंध के अंदर परफॉर्म करेंगे तो बाकी पूरे पाकिस्तान में लोग आपकी तरह अट्रैक्ट होंगे। ये फॉर्मूला हमने केपीके के अंदर करके दिखाया है कि हमें नॉर्मल हमारी सिंपल मेजोरिटी थी, हमने परफॉर्म किया, अलायंस गवर्नमेंट थी हमारी और हमने फिर 2/3 मेजोरिटी ली क्योंकि हमने परफॉर्म किया। केपी में 2/3 पंजाबी और पूरी पाकिस्तान के अंदर हमने 4 लोग जो है मिल जाएंगे। अच्छा मैं उस पर भी आता हूँ, मैं उसके ऊपर भी आता हूँ। इतनी बड़ी कहानी सुनाई है उन्होंने आज नबील भाई फुल टाइम क्या कहते हैं मूड में है, कहानियां सुना रहे हैं और बस आप सुन रहे हैं। तो पर सियासत से इसका कोई लेना देना ना, अच्छा कोई लिख दिया उन्होंने, ड्रामा श्रामा लिख रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। उसके बाद दूसरी तरफ आ जाए कि अब सिंध के अंदर इनकी कोई परफॉर्मेंस होना, मतलब पिछले 13 साल से नबील भाई की गवर्नमेंट सिंध के अंदर है। आप मुझे एक जगह बता दें जहां इन्होंने परफॉर्म किया। कोई एक सरकारी बस चला दी हो, कोई एक सरकारी एम्बुलेंस चला दी हो, कोई कराची वालों को पानी दे दिया हो, कोई कचरा कुंडी बनने से रोक दिया हो, कोई जो गंदम दे रहे हैं 4 साल पुरानी जो पहले पूरे पाकिस्तान के अंदर, तो अगर पंजाब को मेन ले तो 850 रुपए का थैला है आटे का, आज भी जाके देखें तो 1500 रुपए का थैला है सिंध का, क्योंकि 4 साल पुरानी गंदम लोगों को दे रहे हैं। डिवॉल्व सब्जेक्ट है एग्रीकल्चर। उसके बाद सिंध के अंदर चला जाए, कुत्ता काट, आप वो जज साहब के साथ जो कर रहे हैं, उन्होंने कुत्ता काटने की वैक्सीन ना होने पे उस एरिया के एमएनए की सस्पेंड की, वो उसको कहते हैं तुम्हें बम से मार देंगे, बम लगा देंगे तुम्हारी गाड़ी के अंदर। ये तो इनके हालात, तो क्या पूरे पाकिस्तान के लोग अंधे हो गए हैं, दिमाग माउफ हो गए हैं, या इतना वो हिप्नोटाइज कर दिया है नबील गबोल साहब की इस थ्योरी ने कि वो उठ के इनको वोट दे देंगे। मेरा तो ख्याल है कि जो आखिरी ऑप्शन भी होगी वो पीपल्स पार्टी नहीं होगी अगर आप परफॉर्मेंस बेस के ऊपर जाएंगे। उसके बाद अगर आप आ जाए कि जो उन्होंने जहांगीर तरीन साहब को रगड़ दिया बीच में बेचारे कि उन्होंने सेनेटर बनवा दिया, यूसुफ रजा गिलानी को चेयरमैन सेनेट नहीं बनवाया उन्होंने, ये क्या थ्योरी है? अगर वो उनके साथ खड़े थे तो फिर उनको चेयरमैन सेनेट भी बनवा देते, वो क्यों नहीं बनवाया उन्होंने? तो ये सिर्फ एक थ्योरी है। जहांगीर तरीन साहब का केस जरा समझने का, जरा देखें आजकल हमारे बहुत सारे जो अलीट माफिया है, जो जिसका जो समझते हैं पाकिस्तान उनके लिए बना है, वो ये समझते हैं कि अगर पूरी तरह इंसाफ हो गया तो हम भी नहीं बचेंगे। इसलिए ये लोग जो कहते थे जहांगीर तरीन ने इनसाइड ट्रेडिंग की है, जहांगीर तरीन के शुगर मिल्स के अंदर बहुत सारे मसाइल हैं, जहांगीर तरीन एटीएम है, जहांगीर तरीन का जहाज, जहांगीर तरीन ये आज एक कह रहा है मेरी तरफ आए, दूसरा कह रहा है मेरी तरफ। असल क्या चीज है? अब कब एक होते हैं मुबशिर भाई? जब आपका मुफाद एक होता है। और मुफाद क्या है? अगर जहांगीर तरीन के साथ, क्योंकि तहरीके इंसाफ ने पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर रोल मॉडल बनी है कि अपने पार्टी के एक इंसान जो अगर उनके सामने एक इल्जाम लगा है, उसके ऊपर एक कमीशन बना है, उसकी एक रिपोर्ट आई है और उसको परसू किया जा रहा है और उसको कहा जा रहा है कि जाके अपने आप को अदालतों में क्लियर करो। ये आज से पहले कभी नहीं हुआ, बट क्योंकि अब इनकी अपनी खतरनाक उस तरह मसाइल नजर आ रहे हैं कि भाई वो लवाई ग्रुप का क्या होगा, जो माशाल्लाह हमारे जरदारी साहब की शुगर मिले उनका क्या होगा, जो हमारी माशाल्लाह मरियम बीबी की, नवाज शरीफ की, कल राना सनाउल्लाह का बयान सुना आपने? वो कितना बेचारों को दिल धड़क रहा था जहांगीर तरीन के लिए। और जहांगीर तरीन साहब ने जो आगे से बयान दिया, बड़ा अच्छा बयान दिया उन्होंने, बड़ा जो उनका स्टेटस है उसके मुताबिक उन्होंने बात की कि वी आर इन तहरीके इंसाफ, हम लोग चाहते ये हैं कि हमारे साथ जो बाकियों के साथ एहसाब हो रहा है उसी तरह एहतसाब हमारे साथ भी हो, कोई अनड्यू फेवर नहीं चाहिए, हम अपने आप को क्लियर करेंगे अदालतों। बरियार साहब, एक आपसे एक सवाल करना चाहूंगा। बरियार साहब, अब गबोल साहब की बातें तो सुन ली आपने। गबोल साहब कहते हैं जी पंजाब दे विच 3-4 लोग जो है बड़े अहम लोग जो है ईद के बाद इनके साथ पीपल्स पार्टी के साथ शामिल हो जाएंगे। मुझे एक जुमला नबील भाई, आप पंजाबी की एक मिसाल है,
ਕਹਿੰਦੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਰੇ ਚੌਧਰੀ ਵੀ ਮਰ ਜਾਣੇ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਚੌਧਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ। ये सारी जो है ना ये मैं एक बरियार साहब की गल तो सुन रहा हूं। बरियार साहब, सरप्राइज देंगे हम। बरियार साहब, ये सारी ना कहने की बातें हैं। अच्छा। हम देखें इस वक्त पीटीआई के साथ इत्तेहादी हैं, हमारे जो लीडर हैं उन्होंने हमें कहा कि डस्का में इलेक्शन लड़े। डस्का में मैंने बताया कि सारी डेवलपमेंट हमारे दौर में हुई, तहसील नाज़िम एमपी ये सारा कुछ हमारा हुआ, तो हम तो पीटीआई को सपोर्ट कर रहे हैं। हमें इसमें कोई ज्यादा फायदा नहीं है इस सीट से काफ को, लेकिन हम एज इत्तेहादी होते हुए हमारे लीडरशिप जो है उनकी सोच बड़ी है। लेकिन ये देखिए बदकिस्मती से हमारे ये जो पीटीआई वाले आपके साथ बैठे हैं दोस्त हमारे, मैं इनको कह रहा हूँ हम आपके इत्तेहादी हैं, लेकिन इन्होंने एक दफा नहीं कहा कि ये हमें सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, ये काम करते रहे। हम जो काम कर रहे हैं हम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लिए कर रहे हैं, मेहरबानी जी, और चीफ मिनिस्टर पंजाब गुजदार साहब के लिए कर रहे हैं। बड़ी मेहरबानी जी। मैं यहाँ पे वाइंड अप करना चाहूंगा जी, क्योंकि वक्त यहाँ पे प्रोग्राम का खत्म हो चुका है। नबील कबोल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बरियार साहब आपका शुक्रिया, अली इवान साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जाते जाते सिर्फ एक चीज कहना चाहूंगा कि यहाँ पे जो कुछ भी हो, जो भी जीते जो भी हारे, लेकिन उसको एक्सेप्ट कर लिया जाए। जो जिसकी जीत है वो ऑब्वियसली वो तो एक्सेप्ट करेगा ही करेगा, लेकिन जो हार भी जाए, जो कि मुझे इस वक्त पोजीशन जो है कमजोर नजर आती है नौशीन बीबी की, लेकिन अगर वो हार भी जाती है, फाइनल जो भी डिसीजन आता है, लेकिन हार भी जाती है तो उसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। फिलहाल राना मुबशिर को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।